उनका फैसला 14 मई वाला बरकरार रहेगा। मुज़ाकराती अमल के हवाले से क्या कहेंगे? तो मुस्बत है जितना हुआ था वो हमने जमा करा दिया, फैसला नहीं हो सका। आज हुकूमत ने भी जवाब जमा कराया है, तो उसको वापस कहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। इस वक्त मुल्क में एक ही बहस चल रही है और वो बहस ये है कि क्या मुल्क में एक ही वक्त में एक ही दिन में इंतखाबात होंगे या फिर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पहले होंगे, या फिर 14 मई की जो तारीख मुकर्रर की गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उस पर पहले इंतखाबात होंगे, यानी कि 14 मई को इंतखाबात होने जा रहे हैं या नहीं। इस बुनियादी नुक्ते पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच समाअत कर रहा है। आज उस पर फैसला महफूज हो गया है, लेकिन इस समाअत के दौरान कुछ ऐसी चीज़ें सामने आई जो मुझे लगा कि मुझे यकीनन इस प्लेटफॉर्म से आपके सामने रखनी चाहिए, क्योंकि एक तो चीफ जस्टिस की जो रिमार्क्स हैं, उसके अलावा ख्वाजा साद रफीक जो पेश हुए, उनका जो मौक़िफ़ था, क्या वो वाकई कायल करने में कामयाब हो गए हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान को। इन तमाम तर चीज़ों को जब मैं आप रिमार्क्स और दलाइल सामने रखूंगा, वन बाय वन आपको चीज़ें समझ आना शुरू हो जाएंगी और यूं आप समझ सकेंगे कि ये मामला आखिर किस तरफ बढ़ रहा है। अच्छा जी, सबसे पहले जनाब बात होगी, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि आईनी कार्रवाई को हुकूमत ने संजीदा नहीं लिया। फिर उन्होंने कहा कि हमारी और असेंबली में होने वाली गुफ्तगू का जायज़ा लीजिए, जो बात यहाँ हो रही है इसका लेवल देखें। जिस पर फारूक एच नाइक जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील हैं, उन्होंने कहा कि अदालत को 90 रोज़ में इंतखाबात वाले मामले का जायज़ा लेना होगा। इंतखाबात के लिए निगरान हुकूमत का होना ज़रूरी है। मुंतखब हुकूमतों के होते हुए इलेक्शन कोई भी कबूल नहीं करेगा। और उन्होंने ये भी कहा कि ये नज़रिया ज़रूरत नहीं है। जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि 23 फरवरी का मामला शुरू हुआ तो आपने उंगलियां उठाई, ये सारे नुकात उस वक्त नहीं उठाए गए। जिस पर फारूक एच नाइक ने अदालत को बताया कि हमें तो अदालत ने सुना ही नहीं था। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि दूसरे राउंड में आपने बायकॉट किया था। चीफ जस्टिस कहते हैं कि कभी फैसला हासिल करने की कोशिश ही नहीं की। और उन्होंने ये भी कहा कि आप तो 4-3 की बहस में लगे रहे। चीफ जस्टिस का कहना था कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने असेंबलियां बहाल करने का नुक्ता उठाया था, हुकूमत की दिलचस्पी ही नहीं थी। ये वो नुक्ता था जब उन्होंने कहा था कि पहले ये देखना होगा कि आया कि असेंबलियां तहलील की गई हैं वो भी कानूनी तौर पर ठीक हुई हैं या नहीं, या फिर तहलील की जा सकती हैं या नहीं। इस पर आज चीफ जस्टिस ने फारूक एच नाइक को बताया कि उसमें तो हुकूमत ने दिलचस्पी ही नहीं दिखाई। आज की गुफ्तगू ही देख लें, कोई फैसले या कानून की बात ही नहीं कर रहा। उन्होंने जिस पर फारूक एच नाइक बोले कि आईनी नुकात पर दलाइल नहीं हो सके थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रिमार्क्स दिए कि संजीदगी का आलम यह है कि नज़रसानी अपील तक हुकूमत ने दायर नहीं की, यानी कि हमारा एक फैसला आया, आप 4-3 में उलझे रहे और आपने तो हमारे फैसले के खिलाफ कोई नज़रसानी अपील ही दायर नहीं की। हुकूमत कानून की बात नहीं सियासत करना चाहती है। ये बड़े अहम रिमार्क्स दिए गए हैं। और उन्होंने कहा कि पहले भी कहा था, सियासत अदालती कार्रवाई में घुस चुकी है, हम सियासत का जवाब नहीं देंगे। अल्लाह के सामने आइन के दिफा का हल्फ लिया है। मुआशी, सियासी, मुआशरती, सिक्योरिटी बहरानों के साथ साथ आइनी बहरान भी है। ये चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आज अपने रिमार्क्स में एतराफ़ किया। जो मुल्क में आइनी बहरान की मुसलसल बात हो रही थी, इस पर आज उन्होंने एतराफ़ करते हुए ये रिमार्क्स दिए और कहा कि कल भी 8 लोग शहीद हुए हैं। हुकूमत और अपोजिशन को संजीदा होना होगा। मामला सियासी जमातों पर छोड़ दें तो क्या कानून पर अमल दरामद ना करवाएं, ये सवाल पूछा गया मुअज़्ज़ज़ अदालत की जानिब से। और ये भी कहा, क्या अदालत अवामी मुफाद से आंखें चुरा ले। और उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम सिर्फ अल्लाह की ज़ात है और हुकूमत अदालती अहकामात पर अमल दरामद करने की पाबंद है। चीफ जस्टिस ने यह वाज़ेह कर दिया और ये कहा कि अदालत तहम्मुल का मुजाहरा कर रही है, लेकिन इसे कमज़ोरी ना समझा जाए। कानून पर अमल दरामद के लिए कुर्बानियों से दरेग नहीं करेंगे। ये बहुत अहम बात है इस केस में जो आज चीफ जस्टिस की जानिब से कही गई। फिर उसके बाद चीफ जस्टिस का एक बड़ा अहम मुकालमा भी हुआ फारूक एच नाइक से। उन्होंने कहा कि आप चाहते हैं कि अदालत जो समाअत है उसको दोबारा शुरू कर दे।
آپ نے تو نظر ثانی تک دائر نہیں کی. آپ کی سنجیدگی کا تو عالم یہ ہے, آپ کی قانون میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. اور انہوں نے یہ کہا, چیف جسٹس نے یہاں پر ایک بڑی اہم بات کی, انہوں نے کہا کہ ہم سیاستدان نہیں ہیں. یہ واضح کر دیتے ہیں کہ ہم سیاستدان نہیں ہیں, سیاست کا جواب سیاست سے نہیں دیں گے, آپ چاہتے ہیں ہم اپنی آنکھیں بند کر لیں. یہ وہ نکات تھے جس پہ انہوں نے کہا کہ ہم سیاستدان نہیں ہیں. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم سیاسی جواب دیں گے تو ایسا کچھ نہیں. تو یہ اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ چیف جسٹس جو ہے وہ اپنے موقف پہ ڈٹے ہوئے ہیں, اور ان کا یہی ماننا ہے کہ قانون کے مطابق جو ہوگا ہم وہ کر دیں گے, اس کے بعد پھر دیکھی جائے گی. جبکہ انہوں نے کہا کہ حکومت عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد کرانے کی پابند بھی ہے, ہمارے تحمل کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے. اور جب بجٹ کی بات ہوئی کہ بجٹ بھی جون میں آنا ہے, تو اس پہ عدالت نے بڑے اہم ریمارکس دیے. عدالت نے کہا کہ بجٹ تو مئی میں بھی پیش ہوتے رہے ہیں, ماضی میں بھی پیش ہوئے ہیں, لازمی تو نہیں کہ بجٹ جون میں ہی پیش کیا جائے. خواجہ سعد رفیق جب عدالت میں پیش ہوئے تو انہوں نے آغاز کیا کہ میں وکیل نہیں ہوں, تو اس لیے میں عدالت کی سامنے کچھ باتیں گوشوار رکھنا چاہتا ہوں. انہوں نے ماضی کے حوالے دیے جو 2017 میں 18 میں مسلم لیگ نون کے ساتھ یا ان کے ساتھ ہوتا رہا, جو ہمارے سابق چیف جسٹس ہیں ثاقب نثار صاحب کے دور میں, انہوں نے ان کے حوالہ جات بھی دیے. ظاہر ہے نام نہیں لیا, لیکن انہوں نے عدلیہ کا کہا کہ عدلیہ نے ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا. اور اس کے بعد جو ہے چیف جسٹس نے پھر جب انہوں نے مختلف آپشنز دیے تو چیف جسٹس نے کہا کہ خواجہ صاحب آپ کی باتوں میں ہی وزن لگ رہا ہے, اب آپ چاہتے ہیں کہ عدالت 100 موٹو نکات اٹھائے, ہم نے 100 موٹو لینے چھوڑ دیے ہیں. جس پر خواجہ سعد رفیق بولے کہ 100 موٹو کے نتیجے میں ہی پنجاب میں الیکشن کی تاریخ آئی, عدالت خود بھی اس نقطے پر غور کر سکتی ہے. جس پر عدالت نے پھر کہا کہ آپ کے علاوہ نہ کوئی سنجیدہ نقطہ اٹھانا چاہتا ہے اور نہ کوئی ہے, ابھی تک 4-3 کی ہی بات چل رہی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ دونوں فریقین کو اب لچک دکھانی ہوگی اور امتحان سے نکل سکتے ہیں اگر آپ کا اتفاق رائے ہو جائے تو. چیف جسٹس نے کہا کہ اللہ نے امتحان مقرر کیا ہے تو ہمارے ساتھ جو ہوگا دیکھا جائے گا. جس پر خواجہ سعد رفیق بولے کہ بات 2 اور ہفتوں کی رہ گئی ہے, باتوں کے لیے بھی زیادہ وقت نہیں ہوتا, ایسا نہ ہو ہم باتیں کرتے رہ جائیں, مذاکرات جاری رہیں تو اتفاق رائے ہو سکتا ہے. جس پر چیف جسٹس نے فیصلہ محفوظ کرتے ہوئے کہا کہ ایک مناسب حکم نامہ جاری کریں گے. اور انہوں نے اس حوالے سے اندیا دے دیا کہ بظاہر یہ لگتا ہے شاید یہ درخواست نمٹا دی جائے اور اس کے بعد ایک موقع میرے خیال میں سیاستدانوں کو شاید دے دیا جائے کہ یہ آپس میں بیٹھ کر طے کر لیں کہ آیا کہ 14 مئی کو انتخابات ہونے ہیں یا پھر اکٹھے ہی ایک ہی بار ملک میں انتخابات ہوں گے. شاہ محمود قریشی بھی عدالت میں پیش ہوئے, انہوں نے کہا کہ حکومت نے وہی اپنی باتیں پرانی باتیں ہی دہرائی ہیں, اس میں کوئی انہوں نے نیا کچھ نہیں کہا. بہرحال اس پہ عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کو ان بحرانوں سے نکالے اور پاکستان میں استحکام آئے تاکہ ہمارا پیارا وطن ملک پاکستان آگے بڑھے اور یہ جو ہمارے آپس میں سیاسی اختلافات ہیں جو دشمنیوں تک پہنچ چکے ہیں ان سے ہماری جان چھڑائے. ناظرین, یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.